बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्र एक सादत है और खुदा ताला जो है ना, बहुत कम लोग हैं जो कि उम्र की सादत जिनको नसीब होती है। और अल्लाह ताला से दुआ तो यही होती है कि परवरदिगार सबको ही बार बार उम्र की सादत नसीब करें। मगर क्या ही हो कि जब आप सऊदी अरब में पहुँचें और आपको एयरपोर्ट से ही गिरफ़्तार कर लिया जाए और उसके सिर्फ 2 से 3 दिन के अंदर आपका सर कलम कर दिया जाए, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या होता है और ये इंसान इसका सोच भी नहीं सकता। तो सारी तफसीलात जो आज सऊदीया से जो एक ये न्यूज़ आई है, जिस ख़बर को मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इंतहाई अफसोस की ख़बर है। और इस वीडियो को देखने के बाद आपने इसको लाजमन शेयर भी करना है और इसके बारे में ज़रूर सोचना भी है और इसकी आगाही देनी है उन लोगों को जो कि सस्ता उम्रे पे जा रहे होते हैं या फ्री के उम्रों पे जा रहे होते हैं। बहुत सारे आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर लोग इतने ज़्यादा फाइनेंशियली स्टेबल नहीं होते कि वो उम्रे पे जा सके। और हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो ज़िंदगी में एक बार अपने खुदा का घर भी देखे और रोज़ा रसूल की ज़ियारत कर ले। तो इस तमन्ना के साथ उसकी पूरी ज़िंदगी इसी उसमें गुजर जाती है, पैसों को जोड़ते जोड़ते। मगर जो आपको पता है पाकिस्तान के हालात हैं कि जिस तरह से यहाँ पे महंगाई का है, जिस तरह से यहाँ के मसले मसाइल हैं, तो हर कोई इतना भी पैसा जोड़ नहीं पाता क्योंकि अब उम्रा इतना महंगा हो गया है तो लोग नहीं कर पाते। तो लोगों को जहाँ पर भी कोई सस्ते में कोई ले जा रहा होता है या फ्री में ले जा रहा होता तो लोग उस तरफ फ़ौरन कदम बढ़ा देते हैं। तो ये जिनके बारे में आज आपके साथ जिस शख्स के बारे में वीडियो मैंने शेयर की है, जिनके बारे में आज ये वीडियो बताना है, ये साहब जो है ये भी इन्हीं के झांसे में आ जाते हैं जो कि फ़्री वीज़ा दे रहे होते हैं। अब ये फ़्री वीज़ा होता है और उसके बाद उसके अंदर को जो कम पैसों में यानी कि बहुत सस्ता उम्रा करवाया जा रहा होता है, ये उस कारवान को ज्वाइन कर लेते हैं। एक कारवान में जो बंदा होता है, जो सालार होता है ना, वो बहुत सारे इसके अंदर लोग होते हैं। मगर इनमें से ये कुछ ख़ास लोगों को देखते हैं जो कि थोड़े से बुज़ुर्ग भी होते हैं और थोड़े से इनको जो सीधे साधे भी लगते हैं, उनको ये ना बेवकूफ़ बनाते हैं या उनके साथ ये लोग गड़बड़ करते हैं। अब होता ये है कि ये शख्स जो है अपने साथ सामान लेता है और जब ये एयरपोर्ट पे उतरता है, जद्दा एयरपोर्ट पे उतरता है, तो इसको इसके सामान स्कैनिंग में आ जाता है और वहाँ से इसके पास से जो सामान निकलता है ना, उसके अंदर कुछ ऐसी अद्वियात होती हैं जिसके अंदर जो कि बैन है या जो सऊदीया के अंदर लेकर नहीं जाया जा सकता, वो अद्वियात जो है वो इस बंदे के पास से रिकवर हो जाती हैं। ऑन द स्पॉट इसको गिरफ़्तार कर लिया जाता है और इसको फ़ौरन जो है वो पेश कर दिया जाता है अदालत वगैरह में। और वहाँ पर इससे पूछा जाता है तो जाहिर सी बात है ये नहीं बता पाता, कोई ऐसा जवाब नहीं दे पाता जो उनको समझ में आए। तो उसके बाद इसको जो है वो हाई कोर्ट के अंदर भेज दिया जाता है। वहाँ पर भी ये शख्स जो है वो अपना सही से बयान नहीं दे पाता। और आपको पता होगा कि सऊदीया के कानून में इतनी सख्ती है, अगर आपके पास से अगर कोई मंशियात या कोई ऐसी चीज़ें निकल आई हैं और आपने अगर उसका सही से उनको मुतमईन करने वाला जवाब नहीं दिया ना, तो फिर आपका सर कलम होने से कोई नहीं रोक सकता। हाई कोर्ट से भी रिजेक्ट हो जाता है और उसके बाद फिर ये जाता है कि वहाँ के जो शाही जो उनके लोग हैं, शख्सियात है, उनके पास ये केस जाता है कि शायद वहाँ से कोई माफ़ी तलाफ़ी हो जाए। बट वो भी इसको हाथ नहीं देते। आप याद रखिएगा, शाही लोग बिल्कुल भी इस तरह के मंशात और इस तरह के अद्वियात वाली चीज़ों में हाथ पकड़ाते ही नहीं हैं। और उसके बाद विदिन थ्रू अभी ये 3 दिन है कि ये अभी इस वक्त जेल में बैठा और इसके सर कलम की इसकी सज़ा सुना दी गई है। और इसके बाद एक तो ये वाक़या हुआ, इसके बाद ये आपने अब से कुछ दिन पहले भी मैंने वीडियो डाली थी जिसके अंदर एक ही घर के 15 लोग थे जिनको जो है वो सर कलम किए गए थे। उनमें से कुछ लोगों तो कर दिए, बाकी जेल के अंदर है। अब आप देखें कितनी ज़्यादा तंग। अब इसके साथ भी क्या हुआ था, ये जो फैमिली थी ना, इनको भी जो है वो कोई फ्री वीज़े कह के कोई रूहानी बाबा के इस्लामाबाद लेके गए। वहाँ पर जो है वहाँ पर इनको उन्होंने शख्स ने कहा कि भाई हम आपको फ्री में भेजेंगे। और इनके साथ भी यही सेम वाला सीन हुआ कि इनके पास भी ड्रग्स वगैरह निकली थी। मतलब आपको पता है कि सऊदीया जाने में कितना वहाँ पर कितनी स्ट्रिक्ट है चीज़ें, इतनी मुश्किल है। मैं कहती हूँ कि कैसे मुसलमान है कि आप किसी का अकीदा यानी इस तरह की चीज़ों के अंदर लोगों को इन्वॉल्व कर देते। क्या बिगाड़ा इन मासूम लोगों ने, इतना हो रहा है ये वाले। अभी आप देखेंगे मुतवातिर इतनी खबरें आ रही हैं सऊदीया से कि आए दिन कोई ना कोई एयरपोर्ट पे गिरफ्तार होता है। ये कितने लोगों को सज़ा मिलती है। उससे पाकिस्तान नहीं है, दुनिया भर से बहुत ज़्यादा मुसलमान कंट्रीज हैं, उनके साथ ये सब कुछ हो रहा है। मगर सारी बात है अवेयरनेस की कि हम लोग अवेयरनेस नहीं दे पा रहे, इसके ऊपर हम बात नहीं कर पा रहे।
ان لوگوں کو سمجھا نہیں پا رہے کہ بھئی خدا را اس طرح کے جو جالساز لوگ ہیں، یہ سستا عمرہ ہے یا سستا پیکج ہے، اس کے اندر خدا کے لیے مت لیں، کیونکہ یہ ان کا تو کوئی دین ایمان ہے ہی نہیں نا، ان کا تو کوئی، ان کے دلوں میں اللہ رسول کا کوئی خوف ہے ہی نہیں کہ آپ ایسی چیز کے اوپر جو کہ انسان مسلمان کی سب سے زیادہ روحانیت ہے، جہاں پر کہ اللہ کا گھر ہے، عمرہ ہے کروانے کے لیے، وہاں پر آپ لوگ یہ ڈرگس والا کام کرتے ہیں، وہاں پر آپ یہ اس طرح کی چیزیں لے جانے کی کوشش کرتے ہیں اور اتنے معصوم لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سب کی جانے جاتی ہے، بہت سے ایسے ہم نے دیکھے، ایسے کیس بھی رپورٹ ہوئے ہیں جس کے اندر جو ہے وہ پاکستانی جو یہاں سے حکومت بھی انوالو ہوتی ہے اور پھر ان کو چھڑوا دیا جاتا ہے، پھر وہ ڈپورٹ ہو جاتے ہیں، مگر وہ دوبارہ کبھی سعودیہ نہیں جا سکتے، یعنی کہ وہ دوبارہ کبھی بھی عمرہ نہیں کر سکتے، حج نہیں کر سکتے۔ یہ بھی آپ دیکھیں کیا ایک زندگی میں ایک سزا سے کم ہے کہ اگر آپ سے ایک یہ غلطی ہوئی، کسی نے کروا بھی دیا، آپ اس کے اندر آپ نہیں بھی تھے، تو آپ کو ایک تو ڈپورٹ کر دیا جائے گا، دوسرا آپ کو جو ہے تا عمر آپ پر پابندی آئی تھی کہ آپ سعودیہ کی زمین پہ قدم بھی نہیں رکھ سکتے۔ جیتے جی انسان یہی سوچ کے ہی مر جاتا ہے۔ تو خدا رہا اس ویڈیو کے اندر کچھ لوگ جو کہ ہو رہا ہے، جن کے ساتھ جو لوگ کر رہے ہیں نا، وہ تو خدا کا خوف کر لیں بھائی، اگر کوئی ایسا بندہ ہے جو اس طرح کے معصوم لوگوں کے ساتھ ایسی ظلم و بربریت کر رہے نا، خدا رہا کوئی شرم کے ناخن کر لو، کوئی ہوش کے کر لو کہ کیوں کسی کا دین ایمان کسی کے لیے ایسی سزا آپ لوگ بھگتتے ہیں۔ اور دوسری بات ہے، آپ لوگوں سے میں کہنا چاہتی ہوں کہ اس ویڈیو کو لازماً شیئر کریں اپنے جاننے والوں کے ساتھ جو سعودیہ جا رہے ہیں، کہ خدا رہا یہ چیزیں نہیں کرنی ہے، نہ کسی سے کوئی ایک دھیلے کی بھی چیز لینی ہے، نہ آپ کا قریبی بھی اگر آپ کو کوئی سامان دے رہا ہے نا، تو خدا را اس کو کھول کے اپنے ہاتھوں سے اچھی طرح چیک کریں کہ کہیں اس کے اندر کوئی ایسی ادویات تو نہیں ہے جو سعودیہ میں لے جانا ممنوع ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں، جو بہت سارے ہمارے ایسے لوگ ہیں جن کو نہیں پتا ہوگا، ان کو میں بتا دوں کہ سعودیہ کے اندر اگر آپ کے پاس ان کی کوئی ایک لیلیک کہہ کے کوئی ایک دوائی ہے، وہ اگر آپ کے پاس اس کی تصویر تک برآمد ہوتی ہے نا، اس میڈیسن کی تصویر، تو آپ کو سر قلم ہے۔ دوسرا، اگر آپ کے موبائل فون میں کوئی نازیبہ تصاویر، کوئی ایسی چیزیں موجود ہیں اور وہ اس پہ بھی آپ کے سزائے موت بنتی ہے۔ تیسری یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی ایسی ویب سائٹ کھولی ہے جس کا تعلق اڈلٹ کنٹینٹ جسے کہتے ہیں، اگر ایسی کوئی ویب سائٹ کھلی ہوئی ہے یا ہسٹری میں کوئی ہے، وہ لوگ چیک کرتے ہیں، کیونکہ وہاں کی پولیس بہت سخت ہے۔ عمرے کے دوران آپ دیکھیں گے کہ کوئی نہ کوئی کسی کی جگہ پہ کوئی بھی آپ سے چیک کر سکتا ہے، تو آپ مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ تو یہ والی چیزیں ہمارے پاس اویئرنیس نہیں ہوتی ہے نا، ہمارے بیچارے معصوم لوگ ہوتے ہیں اور بس اللہ اللہ کر کے یہاں سے چلے جاتے کہ ہمیں اللہ نے بلاوا آ گیا، ہم جا رہے ہیں، اور لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، بیوقوف بن جاتے ہیں، اور جیسے خود معصوم ہوتے سوچتے ہیں کہ اگلا بھی ہمارے ساتھ، کون اللہ کے گھر جاتے ہوئے ایسے ہمارے ساتھ دو نمبریاں کرے گا یا ہمیں دھوکہ دے گا۔ ایسا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی اتنا ظالم بھی ہوگا کہ آپ کی پوری زندگی تباہ کر دیتا ہے، آپ کی سر قلم کروا دیتا ہے۔ تو خدا را ان چیزوں کے اوپر خیال رکھیں، اور آئندہ کبھی بھی اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو بھی جا رہا ہے یا آپ کا کوئی جاننے والا بھی عمرے جیسی سعادت یا حج کی جیسی سعادت کر رہا ہے، تو خدا را اس کے سامان وغیرہ کے حفاظت کیا کرے۔ اگر آپ نے ویڈیو دیکھا تو آپ ضرور ان کی حفاظت کیا کریں، ان کو بتا دیں، چاہے ایئرپورٹ پر کوئی آپ کی مدد کے لیے کہے کہ پلیز یہ تھیلا پکڑ لیں، میں آ رہا ہوں، یا یہ کر لیں، تو خدا را کوئی بھی ایسا نہ کرے، کیونکہ ایسے بہت کیس ہوئے کہ آن دا جدہ ایئرپورٹ کے اندر ہی اترتے ہی آپ کو ایک شاپر پکڑا دیا جاتا ہے کہ یہ بس لے کے نکلیں۔ تو اپنے رکھیے، بہت سے خیال، دعا میں سے کہ اللہ